अस्सलाम वालेकुम। YasinSanalysis.com के प्लेटफॉर्म पर आप तमाम लोगों को खुश आमदीद। सबसे पहले मैं आप लोगों को शुक्रगुजार हूँ कि आप इस प्लेटफॉर्म को देखते हैं, सुनते हैं और अपने दोस्त अहबाब में इसको स्प्रेड भी करते हैं, फैलाते हैं, शेयर करते हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फाइनेंशियल मार्केट के हवाले से लोगों को उर्दू ज़बान में आगाही जो है वो मिलती रहे। इंग्लिश प्लेटफॉर्म बहुत सारे हैं, CNN है, BBC है, ब्लूमबर्ग है, yahoo.com है, गूगल पे आपको मिल जाता है, सारी अंग्रेज़ी ज़बान में होता है। और अंग्रेज़ी चूँकि हमारी मादरी और कौमी ज़बान नहीं है और अक्सर जो लोग हैं वो इसको सही तौर पे इंटरप्रेट नहीं कर पाते, समझ नहीं पाते, चाहे वो हिंदुस्तान में हिंदी हो या उर्दू हो या अरब कंट्रीज़ में भी ज़्यादातर हम देखते हैं कि हमारे इंडियंस काफ़ी हैं, पाकिस्तानी हैं और जो उर्दू समझते हैं और बोलते हैं। तो इस हवाले से ये प्लेटफॉर्म बहुत ज़्यादा लोगों में मकबूलियत हासिल कर रहा है। मैं उन तमाम लोगों का शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि वो ये कहते हैं, मुझे डिफरेंट प्लेटफॉर्म पर मुझसे रब्ता भी करते हैं और वो कहते हैं कि यासिन साहब चूँकि ये उर्दू ज़बान में है, सहल अंदाज में है, आप बड़े तरीके से समझा देते हैं कि बाज़ारों में क्या कुछ होने वाला है और क्या कुछ हो सकता है। तो इस हवाले से इस प्लेटफॉर्म यानी YasinSanalysis.com और www.yasin NI on market by यासीन के जो दोनों प्लेटफॉर्म है, ये काफ़ी लोगों में मकबूलियत हासिल करता चला जा रहा है। मैं आप तमाम लोगों का शुक्रगुजार हूँ। बहरहाल इस हफ्ते का आज पहला दिन है, बरोज़ पीर है, डेट आज हो गई है 6 मार्च 2023 और ये हफ्ता हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। ये हफ्ता हमारे लिए इस हवाले से इंपॉर्टेंट है कि इस पूरे हफ्ते में दो बातें जो है वो चलती रहेंगी, उसी के हवाले से बातें होती रहेंगी और ये खबरें आने के बाद उनके तज्ज़िये और तबसरे पेश किए जाते रहेंगे। और वो दो बातें हैं अमेरिका के सेंट्रल बैंक के चेयरमैन मिस्टर जेरमी पावल के टेस्टिमनी, जो कि बैंकिंग कमेटी, सेनेट की बैंकिंग कमेटी के सामने वो पेश होंगे और सेमी एनुअली जो भी रिपोर्ट्स होंगी उनसे उस पर वो बातें करेंगे और उनसे क्रॉस क्वेश्चनिंग करेंगे। जो सेनेटर्स हैं और जो कांग्रेसमैन होते हैं वो पूछते हैं कि मिस्टर जेरमी पावल, आपने अगर ये पॉलिसी अडॉप्ट की तो क्यों की, उसके क्या नताइज हासिल हो रहे हैं और उससे अमेरिका की इकॉनमी पर और पर्टिकुलरली ख़ास तौर पे और उमूमी तौर पर पूरी दुनिया की इकॉनमी पर उसके क्या असरात मुरतब होंगे। और ख़ास तौर पर उनसे ये सवाल ज़रूर किया जाता है हर सेनेट की जो बैंकिंग कमेटी के उनकी जो टेस्टिमनी होती है कि चाइना के हवाले से उनका क्या मौक़िफ़ है और चाइना जिस तरीके से पूरी दुनिया में छाता चला जा रहा है और उसकी जो डिफरेंट पॉलिसीज़ हैं जो कि उसको बहुत ऊपर ले गई हैं, उसका ट्रेड डेफिसिट कम हो गया है, उसके एक्सपोर्ट नंबर्स बहुत बढ़ रहे हैं। तो जेरमी पावल साहब से पूछा जाता है कि आप इस हवाले से क्या जवाब देना चाहते हैं। तो बहरहाल बड़ी इंपॉर्टेंट टेस्टिमनी होती है और अमेरिका के इंटरेस्ट रेट के हवाले से उसमें इशारे चेक किए जाते हैं कि क्या आइंदा अमेरिका अपने शरह सूद में इजाफे को मुसलसल बरकरार रखेगा या नहीं रखेगा, या अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ाएगा तो वो क्या वो 25 बेसिस पॉइंट बढ़ाएगा या 50 बेसिस पॉइंट बढ़ाएगा। इस हवाले से बहुत सारी बातें होती हैं। दुनिया भर के जो तज्ज़िया निगार हैं, जो तबसरा निगार हैं, वो अपनी राय का इजहार करते रहते हैं और उनके राय के इजहार पे बाज़ारों में हमने ये देखा है कि उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा होता है, चाहे वो सोने, चांदी, पैलेडियम, प्लाटिनम, क्रूड ऑयल, करेंसी मार्केट है या अमेरिका की स्टॉक इंडिसेस हैं या कोई इंडिविजुअल स्क्रिप्ट हैं जिसमें दुनिया की जो बड़ी कंपनीज हैं, एप्पल, अमेजॉन, अल्फाबेट, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, इंटेल, IBM, फेसबुक, नेटफ्लिक्स, ये वो तमाम चीदा कंपनीज हैं जिनके शेयर वैल्यू की प्राइसेस अप्स एंड डाउन्स का शिकार हो जाती हैं जब जेरमी पावल साहब अपनी कोई टेस्टिमनी दे रहे होते हैं या कहीं किसी जगह पे बैठ के वो कोई तकरीर कर रहे होते हैं। तो बहरहाल ये हफ्ता हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी बरोज़ मंगल, कल वाले दिन इनकी टेस्टिमनी स्टार्ट होगी और बुध तक ये कंटिन्यू 2 दिन चलेगी और उस 2 दिन के बाद जब इनके टेस्टिमनी एंड हो जाएगी, कंक्लूडिंग रिमार्क्स आएंगे, तो इस पर डिफरेंट तज्ज़िये और तबसरे पेश किए जाएंगे। इन पर भी बाज़ारों में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव होता है। तो अभी मैं अगर आपसे ये कहूँ कि जनाब इनकी स्पीच के बाद बाज़ारों में बहुत तेज़ी आ जाएगी या बहुत ज़्यादा मंदा हो जाएगा स्टॉक इंडिसेस में, S&P, डाउ जोन्स, नैस्डैक में, तो ये क़ब्ल अज़ वक्त होगा। या ये कहा जाए कि सोने की कीमतें गिरावट का शिकार हो जाएंगी, ये भी कहना अभी नामुनासिब होगा। अच्छा, इसके बाद बरोज़ जुमा,
जुमे के दिन हमारे पास वन ऑफ द बिगेस्ट रिपोर्ट अमेरिका की इकोनॉमी में गिरदानी जाती है, दैट इज नॉन फॉर्म पे रोल और अनएम्प्लॉयमेंट रेट। तो ये दो रिपोर्टें ऐसी होती हैं जिसमें पूरी यानी टेस्टिमनी और ये जो जॉब रिपोर्ट है ये पूरी दुनिया की स्टॉक मार्केट को, अमेरिका की पर्टिकुलरली स्टॉक मार्केट को, करेंसी मार्केट, इंडिविजुअल स्क्रिप्ट, सोने चांदी पैलेट, हर आइटम में जो है उतार चढ़ाव हो जाता है। इवन कि जो कमोडिटीज आइटम है, चाहे वो वीट, सोयाबीन, कॉर्न, कॉटन, ये तमाम फीडर कैटल और तो जनाब लाइफ कैटल, इन तमाम आइटम में जो है बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव देखने में आता है। सिर्फ और सिर्फ क्या है कि जनाब मिस्टर जर्मी पाल जो है वो खिताब करेंगे, वो टेस्टिफाई किए जाएंगे सेनेट की बैंकिंग कमेटी के सामने। तो बहरहाल इसको हम चेक में रखेंगे और अलर्ट रहेंगे कि क्या वो बयान देते हैं और उस पर क्या कुछ हो सकता है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ये आज अगर हम ओवरऑल सिनेरियो चेक करते हैं बाजारों में, फ्राइडे को हमारे पास S&P और गोल्ड एंड सिल्वर स्टॉक सारी ऊपरी सतहों पर चले गए थे और उसकी वजूहात यही बयान की जा रही थी कि जनाब अमेरिका अपने शरह सूद में इजाफा तो करेगा लेकिन कम करेगा, वो लाइक ट्रिम वाली सिचुएशन होगी कि कम इजाफा करेगा। तो इस बेसिस पे पिछले हफ्ते फ्राइडे को हमने देखा कि स्टॉक्स में और गोल्ड में और इवन के जो क्रूड ऑयल की प्राइसेस थे उसमें काफ़ी तेज़ी आई और आज भी फॉलो थ्रू में हमने देखा कि मार्केटें थोड़ी सी ऊपरी सतहों पर रहीं। और इसके अलावा जो हमारे पास संडे को दो मार्केटें चलती हैं, तदावुल ऑल शेयर सऊदी अरब की और TA35 जो कि इसराइल की मार्केट है, वो संडे को जब ओपन रहती हैं तो वहाँ से भी हमें अंदाजे मिल जाते हैं कि बाज़ारों में मंडे की ओपनिंग पे क्या कुछ हो सकता है। लेकिन आज इस वक्त हम देख रहे हैं कि सुबह एशिया की मार्केट, इस वक्त यूरोप की मार्केट और रात में जो US मार्केट खुलेगी पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक, उसमें मार्केट एक इबाम है, एक मुबहिम तरीके से एक म्यूटेड मार्केट है, उसमें बहुत ज़्यादा उतार या बहुत ज़्यादा चढ़ाव देखने में नहीं आ रहा। सिर्फ और सिर्फ वजह क्या है, जर्मी पाल साहब की स्पीच होगी और फ्राइडे को जॉब की रिपोर्ट शाया की जाएगी। अच्छा, इसके अलावा जो हमारे पास रिपोर्ट रहेगी, बहरहाल इसी को ही हम चेक में रखते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ होता है। अच्छा, इसके अलावा जो गोल्ड एंड सिल्वर की मार्केट की हम बात कर लेते हैं, बैनुल अक़वामी बाज़ारों में पिछले दिनों सोने की कीमत फरवरी के महीने में $1805 यानी $1805 तक चली गई और फरवरी के महीने में ही हमने देखा कि 1956-59 का भी हाई था। तो एक बहुत बड़ी मूव बाज़ार में दिखाई दी फरवरी के महीने में। आज हम बाज़ार देख रहे हैं कि $1855-1856 पे सोने की कीमतें ऊपरी सतहों पर आ गई हैं। आपसे पहले भी जिक्र किया था कि 1850 इज़ अ वेरी क्रूशल इंपॉर्टेंट सपोर्टिंग एंड रेजिस्टेंस लेवल रहा और आज भी हम ये देख रहे हैं कि मार्केटें 1850 के बॉटम को होल्ड कर रही हैं और ऊपरी सतहों पर चल रही हैं। माइट पॉसिबल कि अगर 1850 को इसने फिर दोबारा डाउनफॉल पे इसने ब्रेक कर दिया तो बाज़ारों में गिरावट आ सकती है। लेकिन मैं फिर आपसे ये कहूँगा कि सोने की कीमतें भी बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव का शिकार नहीं रहेंगी, क्योंकि जो जर्मी पाल के खिताब का पूरी दुनिया बेचैनी से इंतज़ार करेगी और वो ये चेक करेगी कि जर्मी पाल साहब इंटरेस्ट रेट के हवाले से, अमेरिका की इकॉनमी के हवाले से क्या बयान देते हैं। तो इस हवाले से आज टेक्निकल ग्राउंड पे अगर हम बात करें तो 1850 के लेवल को आप एक बैरोमीटर के तौर पर कंसिडर करें, एक मेजर सपोर्टिंग लेवल के तौर पे कंसिडर करते हुए अपने पोर्टफोलियो को आप मैनेज कर सकते हैं। अच्छा, इसी तरीके से क्रूड ऑयल की प्राइसेस जो है पिछले दिनों हमने देखा कि 76 और $77 तक आ गई, लेकिन आज मार्केटें दोबारा $79.5 पर बैरल पे चल रही हैं। पिछले काफ़ी दिनों से आपसे यही जिक्र हो रहा है कि जो रूस और यूक्रेन के दरमियान पिछले एक साल से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है और इनमें जो आपस की बातें आती रहती हैं कि जनाब वो क्रूड ऑयल की सप्लाई रूस रोक देगा या बहुत सारी पाबंदियां लगा देगा, पूरे यूरोप को वो पेट्रोल की सप्लाई नहीं करेगा, जो एक फियर फैक्टर है। और इस फियर फैक्टर की वजह से आज हम देख रहे हैं कि क्रूड ऑयल की प्राइसेस जो कि पिछले दिनों $76-77 चल रही थी, आज नियरली $80 के पास मार्केट आ रही है और उसकी वजह यही है कि जो फियर फैक्टर आपके सामने। अच्छा, पिछले हफ्ते हमारे पास एक बड़ी अजीबो गरीब खबर आई जब तेल की कीमतें बहुत ज़्यादा ऊपर की तरफ चली गई और उसमें ये बातें आनी शुरू हो गई कि जनाब मुत्तहदा अरब इमारात
UAE اوپیک سے نکلنا چاہتا ہے. حالانکہ ابھی ایسا کوئی کنفرمیشن ہمارے پاس نہیں آئی، لیکن جب یہ رپورٹ سامنے آئی تو ایٹ سڈن بازاروں میں تیزی آ گئی، کروڈ آئل کی پرائسز میں تیزی آ گئی کہ جناب اگر اوپیک سے UAE نکل جاتا ہے، اس کا انخلا ہو جاتا ہے تو اس کا کیا نگیٹو یا پازیٹیو افیکٹ آئے گا. لیکن ایک فیئر فیکٹر کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ تیل کی قیمتوں میں اچانک تیزی آ گئی. یہ باتیں بڑے عرصے سے چل رہی ہیں. اوپیک کے اوپر بہت سارے سوالیہ نشان اٹھائے جاتے ہیں کہ اوپیک اینڈ اوپیک پلس میں تقریباً 29 ممالک ہیں اور اوپیک میں غالباً 15 ممالک شامل ہیں. تو اوپیک پلس جب ہم ایڈ کر لیتے ہیں تو پلس کا نشان لگانے کے بعد اس کے اندر سب سے بڑی اکانومی، سب سے بڑا ملک جو تیل کی پیداوار میں نمبر 1 گردانا جاتا ہے، دیٹ از رشیا. تو رشیا کا نام آ جاتا ہے. تو رشیا جب آتا ہے تو اوپیک جو کنٹریز ہیں جس میں سعودی عرب اور ایران سب سے نمبر 1 آتے ہیں، اوپیک پلس جب ایڈ ہوتا ہے تو روس آ جاتا ہے. تو یہ ایک نگیٹو سینٹیمنٹس پایا جاتا ہے اور خاص طور پہ امریکہ اس کے خلاف لگا ہوا ہے، کیونکہ امریکہ اوپیک کا حصہ نہیں ہے اور امریکہ خود بہت زیادہ تیل کی پیداوار خود بھی کرتا ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک مینیپولیشن بہت زیادہ ہوتی ہے کہ روس نے کہہ دیا یا سعودی عرب نے کہہ دیا، تو اس کی توڑ پھوڑ میں لگا ہوا ہے امریکہ. پیچھے یہ چاہ رہا ہے US کی اکانومی، US کی لابنگ جو ہو رہی ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ اوپیک اور اوپیک پلس کو ڈسٹرائے کر دیا جائے، ختم کر دیا جائے. اس وجہ سے جو ہمارے پاس پچھلے ہفتے ایک موو آئی تھی کروڈ آئل میں، ایٹ سڈن مارکیٹ 79 سم تھنگ کچھ اس نے ہائی کر دیا تھا. اس کی خبر پیچھے یہی تھی کہ جناب UAE اوپیک سے نکلنا چاہ رہا ہے. تو اس حوالے سے یہ بڑی خبر آئی. اور اس کے ساتھ ہی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جناب سعودی عرب کو بھی ایک کانسپیریسی تھیوری کے ذریعے اوپیک میں سے علیحدہ کر دیا جائے، یعنی اوپیک جو ایک آئل کا کارٹل ہے اس کو ڈسٹرائے کر دیا جائے، اس کو ختم کر دیا جائے. اور اس کے پیچھے US لابی کام کر رہی ہے. بہرحال اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ کیا کچھ ہوتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی ہم نے پچھلے ہفتے یہ بھی دیکھا کہ جب کروڈ آئل کی پرائسز اور سونے کی پرائسز اور سلور کی پرائسز جو ہے ایٹ سڈن مارکیٹوں نے تیزی دکھائی، تو اس کے ساتھ US اکانومی میں جو ان کے ایک اسٹریم لائن انڈیسیز ہیں، S&P، ڈاؤ جونز اور نیسڈیک، ان میں بھی خاصی تیزی دیکھنے میں آئی اور ملٹی ویکس کا اس نے ہائی کر دیا S&P، ڈاؤ جونز اور نیسڈیک نے. اور اس کی وجہ یہی بتائی جا رہی تھی کہ جناب امریکہ آئندہ جو ہے انٹرسٹ ریٹ بڑھائے گا تو کم بڑھائے گا. اینڈ پلس جب ہم دیکھتے ہیں کہ سونے، چاندی اور اسٹاک اور کروڈ آئل کی پرائسز اوپر کی طرف جاتی ہیں تو اسٹاکس میں بھی تیزی آ جاتی ہے. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ اسٹاکس میں جو اسکرپٹس ہیں ان کا تعلق کسی نہ کسی طریقے سے گولڈ، سلور اینڈ کروڈ آئل سے. کروڈ آئل کی بہت ساری بڑی بڑی کمپنیز ہیں. جب کروڈ آئل کی پرائسز اوپر کی طرف جاتی ہیں تو شیورین ہے، BP بلٹن ہے اور بہت ساری کمپنیز جو تیل پیدا کرنے والی کمپنیز ہیں ان کے انڈیویجول اسکرپٹ بھی تیزی سے اوپر چلے جاتے ہیں. ون آف دیم جو سعودی عرب کی سعودی ارامکو ہے، اس کے بھی شیئر ویلیو بڑھ جاتی ہے. تو یہ تمام چیزیں آپس میں انٹر ریلیٹ ہوئی بھی ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ تیزی آ گئی تھی پچھلے ہفتے جمعے کو. اور آج بھی کچھ مارکیٹ اسی طریقے سے ریئیکٹ کر رہی ہے، لیکن چونکہ جرمی پال اور جاب رپورٹ اس ہفتے میں لگی ہوئی ہیں، اس وجہ سے بازاروں میں آج کوئی بہت اتار چڑھاؤ دیکھنے میں نہیں آ رہا ہے. مارکیٹ ویٹ کر رہی ہے کہ جرمی پال صاحب منگل اور بدھ کو کیا کہیں گے اور جمعے کو کیا رپورٹ آئے گی. اچھا، اس کے علاوہ جو ہمارے پاس ایک تجزیاتی رپورٹ پچھلے ہفتے میں نے پیش کی تھی، اس وقت دنیا میں 2 بڑی کمپنیز یا 2 بڑی جو انڈسٹری ہیں ان پہ کام ہو رہا ہے. ایک آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے اور ایک ہے چیٹ جی پی ٹی اینڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ایک دنیا میں ایک نیا تہلکہ مچانے والا ہے، بلکہ تہلکہ مچا رہا ہے اور دنیا کی جو ایک لائف سٹائل ہے دنیا میں لوگوں کا، وہ بالکل تبدیل ہونے والا ہے. تو بہرحال اس کو بھی ہم چیک کریں گے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور چیٹ جی پی ٹی کے حوالے سے کیا کچھ مارکیٹ میں ہو رہا ہے. اس کو آپ بھی دیکھیے. اس کے ساتھ کچھ باتیں کرتے ہیں پاکستان اکانومی کی. پاکستان کی جو کرنسی ہے، روپیہ ہے، وہ مستقل زبوں حالی کا شکار ہے اور سننے میں یہ بھی آیا ہے کہ 300 روپے میں بھی ڈالر فروخت ہوا بلیک مارکیٹ میں. تو یہ ساری بہت زیادہ خبریں بازاروں میں چل رہی ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے والا ہے، پاکستان IMF سے پیسے مانگ رہا ہے، لیکن پاکستان IMF کی جو اسٹاف لیول جو میٹنگ ہے وہ کوئی زیادہ کارگر ثابت نہیں ہو رہی ہے.
خبر یہ آئی کہ جناب $1.3 بلین کا رول اوور کیا ہے چائنا نے پاکستان کے ساتھ. تو یہ گے والی خبریں پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے بہت زیادہ چل رہی ہیں. دنیا میں پاکستان کا جو وقار ہے وہ ایک طریقے سے مجروح ہوتا ہوا اس وجہ سے دکھائی دے رہا ہے کہ پاکستان کی عوام یہ چاہتی ہے کہ جلد از جلد ایک الیکشن کروا دیے جائیں, ایک فری اینڈ فیئر الیکشن کروائے جائیں. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری تمام اسٹیبلشمنٹ, چاہے وہ حکومت پاکستان ہو, شہباز شریف کی حکومت ہو, ہماری فوجی اسٹیبلشمنٹ ہو, ہماری عدلیہ ہو, یہ کہیں سے بھی اس میں انٹرسٹ شو نہیں کر رہی تھی کہ ایک فری اینڈ فیئر الیکشن پاکستان میں کروا دیے جائیں. اسی وجہ سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بین الاقوامی سطح پہ پاکستان کو جو ایک فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ والی سچویشن ہے وہ کافی ڈینٹنگ پوزیشن میں آئی ہوئی ہے. پاکستان میں کوئی انویسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. پاکستان میں جو ہماری ایکسپورٹ بل تھے, خاص طور پہ ہماری جو 2 کاٹن اور چاول جو ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں, ان کے بھی جو نمبرز ہمارے سامنے آئے ہیں وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ 6 مہینے کی نچلی سطحوں پہ پاکستان کے ایکسپورٹ نمبرز ہو گئے, جس کی وجہ سے پاکستان میں ایکسپورٹ جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہو گئی ہے, اور امپورٹ بل بڑھتے چلے جا رہے ہیں. پاکستان میں جب امپورٹ بل بڑھتا ہے تو ظاہر ہے ہمیں ڈالر پرچیز کر کے باہر کی کمپنیوں کو پیمنٹ دینی پڑتی ہے, جس کی وجہ سے ڈالر میں آگ لگی ہوئی ہے, ڈالر کی قیمتیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں. پاکستان میں ڈالر آ نہیں رہا ہے, IMF ہمیں دے نہیں رہا ہے, چائنا, سعودی عرب, UAE وہ صرف باتیں کر رہے ہیں, ہمیں پیسے کہیں سے نہیں مل رہے. تو جس کی وجہ سے ہماری جو اوور آل اکانومی سچویشن ہے وہ بہت زیادہ گمبھیر اور نیگیٹو ہوتی چلی جا رہی ہے. موڈیز جو کہ دنیا کی ون آف دا بیسٹ ریٹنگ ایجنسی ہے, اس نے ہماری جو شارٹ ٹرم جو ریٹنگ ہے اس کو CAA3 کر دیا ہے, جس کی وجہ سے ہم لوگ کافی نچلی سطحوں پر آ گئے. تو ہماری ہر طرف سے جو ہے وہ برائی دکھائی دے رہی ہے. پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ میں وہ کرنٹ دکھائی نہیں دے رہا ہے, وہ پوٹینشل ایگزسٹ نہیں کرتا جو ہم پچھلے 2-4 سال پہلے دیکھ رہے تھے. تو اوور آل سینیریو جو ہے وہ ڈسٹرب ہے, اور پاکستان میں کوئی انویسٹ کرنے کو تیار نہیں, بیکاز کہ ہمارے یہاں فری اینڈ فیئر الیکشن کا کہیں کچھ دکھائی نہیں دے رہا ہے. تو بہرحال یہ وجوہات ہیں. اس سے پہلے بھی میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ ایک چھوٹی سی ملک ہے اسرائیل, جہاں پہ 5 سال میں 4 بار, یعنی 4 سال میں 5 الیکشن ہو چکے ہیں. تو وائی ناٹ ان پاکستان, جبکہ پاکستان جو ہے وہ 220 ملین آبادی کا ایک ملک ہے, اور جبکہ اسرائیل کو ہم دیکھتے ہیں کہ 1 کروڑ سے کم کی آبادی کا ملک جو ہے وہ 4 سال میں 5 الیکشن کروا دیتا ہے. تو ہم کیوں نہیں کروا سکتے؟ اگر ہمارے یہاں الیکشن ہو جائے, حکومت بہتر طور پر اسٹیبلش ہو جائے, تو ہماری اوور آل جو صورتحال اکنامک جو امبیلنسنگ سچویشن ہے وہ بہتر ہو سکتی ہے. تو بہرحال یہ کچھ خبریں آپ کے ساتھ شیئر کی گئی ہیں. ہوپ فلی ان سے کچھ نہ کچھ آپ کو استفادہ حاصل ہوتا ہوگا. جاتے ہوئے آپ سے بالکل میں یہی کہوں گا کہ یہ ہفتہ بڑا امپورٹنٹ ہے. مسٹر جرمی پال اور جاب رپورٹ اس ہفتے لگی ہوئی ہیں, جس کی وجہ سے بازاریں بہت زیادہ اتار چڑھاؤ کا شکار رہیں گی. اجازت دیجیے, خدا حافظ.